मूवी के शुरू होते ही हम एक बंदे को देखते हैं जिसका नाम मिस्टर गैरेट था, जो कुछ वसीयत तैयार कर रहा था और उस वसीयत को लेकर वो कहीं जा रहा था। रास्ते में वो कुछ अजीब आवाजें सुनता है और वो रास्ता भी काफी डरावना था। और जब वो अपने आदमी को देखता है तो उसका सर नहीं था और वो फौरन नीचे कूदता है और भाग रहा था। और फिर एक शख्स आकर उसका सर भी काट लेता है। फिर हमको न्यूयॉर्क सिटी दिखाते हैं और नदी के किनारे हम मेन कैरेक्टर क्रेन को देखते हैं, जो एक पुलिस कांस्टेबल था और उसने एक लाश पानी से निकाला था और उसको अपने बॉस के हवाले करता है ताकि इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए। लेकिन वो हेड इसको जलाने का हुक्म देता है, जिस पर क्रेन उसके साथ बदतमीजी करने लगता है कि इस लाश का पोस्टमार्टम करना चाहिए ताकि मालूम हो जाए कि इसका मौत कैसे हुआ। इस गलती के लिए उसको जज के सामने पेश किया जाता है और वो जज क्रेन को बताता है कि तुम्हारे इस इंसाफ वाले ड्रामे से हम तंग आ गए हैं और अगर तुम वाकई कुछ करना चाहते हो तो मैं तुमको एक मिशन देता हूँ। यहाँ से दूर एक गांव जिसका नाम स्लीपी होलो है, वहाँ पिछले 2 हफ्तों में 3 बंदों को किसी ने मार दिया है और जब उनके लाश मिले तो उनके सर नहीं थे। तुम जाकर मालूम करो कि ये कौन कर रहा है और उसको पकड़कर यहाँ लाओ ताकि उसको सजा मिले। और फिर वो वहाँ जाने लगता है और अपने साथ कुछ जरूरी सामान भी ले जाता है। और फिर 2 दिन सफर करने के बाद वो वहाँ पहुँच जाता है और वो किसी से मिलने के लिए एक जगह जाता है। वहाँ इसकी मुलाकात एक लड़की से होता है जिसका नाम कैटरीना वेंट्रसल था। क्रेन उससे बाल्टस वेंट्रसल के बारे में पूछता है और वो कहती है कि वो उसकी बेटी है। और कुछ ही देर में वो वहाँ पहुँच जाता है और उसको अपना कमरा दिखाता है। ये वहाँ अपना सामान रखता है और नीचे आकर वो 5 और बंदों से मिलता है, जिसमें एक डॉक्टर थॉमस था, दूसरा पादरी स्टीवन विक था, तीसरा मजिस्ट्रेट फिलिप्स था, चौथा जेम्स हर्डन था और 5वां एक किसान था। क्रेन इन सबसे उन हत्याओं के बारे में पूछता है कि ये सब कौन कर रहा है और लाशों के सर कहाँ पर होंगे। तो वो 5 फिर एक्सप्लेन करते हैं कि बहुत साल पहले जर्मनी की राजकुमारी ने अमेरिका पर हमला किया था और उसके जितने भी सिपाही थे वो पैसों के लिए लड़ते थे, लेकिन उनमें से एक था जो खून खराबे के लिए लड़ता था। और जब भी युद्ध होता था तो वो अकेले नजर आता था और उसका शक्ल बहुत डरावना था। फिर एक दिन वो किसी जंगल से गुजर रहा था और उस पर किसी ने हमला किया और उसका घोड़ा जख्मी होकर नीचे गिरता है और वो भाग रहा था, लेकिन वो उन सिपाहियों से बचकर उन जंगलों से जिंदा नहीं निकला। उन्होंने इसका सर काटकर बॉडी को जमीन के अंदर दफनाया और उस दिन से उसका आत्मा उन जंगलों में भटक रहा है और हर एक का सर काटकर अपना सर ढूंढ रहा है, लेकिन आज तक उसको अपना सर नहीं मिला। लेकिन क्रेन उनकी बातों पर यकीन नहीं करता है और वहाँ से चला जाता है। फिर इसके बाद हम एक बंदे को देखते हैं जो जंगल के बाहर उस बगैर सर वाले घुड़सवार का वेट कर रहा था। फिर अचानक सीन चेंज होता है और हम देखते हैं कि वही बंदा उस घुड़सवार के आगे था और वो पीछे, और उसका सर भी वो घुड़सवार काट लेता है। फिर हम देखते हैं कि क्रेन और एक और बंदा घोड़ों पे सवार होकर उस जंगल में जाते हैं और जब ये उस लाश को देखता है तो और भी बहुत डर जाता है। और फिर ये उसका जांच कर रहा था और वो मालूम करता है कि इसका सर गर्म तलवार से काटा गया है, जिस पर सारे और भी डर जाते हैं कि ये तो शैतान का काम है। फिर मिस्बेथ को दफनाया जाता है। उस मरे हुए आदमी का नाम था मिस्बेथ और उसका बेटा क्रेन के साथ मिल जाता है ताकि अपने फादर का कातिल ढूंढकर मार सके। और इसके बाद हम देखते हैं कि क्रेन ने हर उस शख्स का लाश निकाला था जिसको उस मॉन्स्टर ने मार दिया था। फिर वो एक लड़की जिसका नाम वेनशिप था, उसकी बॉडी पर और भी निशान थे और जब ये जाकर उसकी जांच करता है तो मालूम होता है कि वो माँ बनने वाली थी और उस मॉन्स्टर ने पहले उसका बच्चा मारा था और फिर उसको। और ये बात मजिस्ट्रेट पहले से जानता था। इससे वो काफी कंफ्यूज था और यही सोचते सोचते वो सो गया और फिर सपना देखता है कि वही घुड़सवार उसके पीछे था और तब उसकी आंख खुलती है और वहाँ कैटरीना भी थी। दोनों बातें करने लगते हैं। फिर हम देखते हैं कि वो मजिस्ट्रेट कहीं जा रहा था और क्रेन उसको देखता है और उसके पीछे जाता है और उससे पूछता है कि तुम ये कैसे जानते थे कि वेनशिप प्रेग्नेंट थी या वो बच्चा तुम्हारा था और तुमने उसको मारा है। और यही बातें कर रहे थे वो दोनों। तब उस जंगल से वही बगैर सर वाला घुड़सवार आता है और उस मजिस्ट्रेट का सर काटता है और क्रेन को कुछ नहीं कहता, लेकिन क्रेन वहाँ डर के मारे बेहोश हो जाता है। और जब उसको होश आता है तो वो अपने कमरे में था और बहुत डरा हुआ था और जब फार्मर को उसके बारे में बताता है तब दोबारा से बेहोश हो जाता है। लेकिन इस बार वो फैसला करता है कि मैं उन जंगलों में जाऊंगा
اور جہاں اس کا قبر ہے وہاں اس سے معلوم کروں گا کہ وہ کیا چاہتا ہے۔ اور یہ ان جنگلوں میں جانے کے لیے میزابت کے بیٹے کو اپنے ساتھ لے جاتا ہے اور راستے میں اس سے پوچھتا ہے کہ یہ عجیب نہیں ہے کہ یہ گھوڑ سوار ان لوگوں کو مارتا ہے جس کا تعلق وین گیرٹ سے تھا۔ وین گیرٹ یہاں کا سب سے امیر کسان تھا، وہ بھی مر چکا تھا، اور جس کا اس سے تعلق تھا وہ بھی مر چکے تھے یا قریبی دوست تھا۔ پھر اس کے بعد وہ لوگ ایک غار کے اندر جاتے ہیں، وہاں ایک لڑکی تھی۔ کرین اس سے پوچھتا ہے کہ تم بغیر سر کے گھوڑ سوار کو جانتی ہو؟ تو وہ کہتی ہے ہاں، اور وہ جلدی جلدی کچھ تیار کرنے لگتی ہے اور خود کو باندھ لیتی ہے، اور پھر کچھ دیر کے بعد وہ ایک ڈائن بن جاتی ہے اور اس کو ایک عجیب انداز میں گھوڑ سوار کا ٹھکانہ بتاتی ہے کہ وہ ان سروں کو ایک درخت کے نیچے جمع کرتا ہے جو یہاں سے دور سنسان جنگلوں میں ہے۔ پھر اس کے بعد دونوں وہاں جانے لگتے ہیں۔ یہ لوگ راستے میں کیٹرینا کو بھی دیکھتے ہیں جو ان کا پیچھا کر رہی تھی، اور پھر اس کے ساتھ جانے لگتی ہے اور اس پیڑ تک پہنچ جاتے ہیں اور اس پیڑ سے خون نکل رہا تھا۔ یہ اس کو کاٹنے لگتا ہے اور وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے سر موجود تھے، اور جب یہ اس کا لاش دیکھتا ہے تو اس کا سر نہیں تھا، اور یہ کہتا ہے کہ وہ گھوڑ سوار دوسروں کا سر یہاں لاتا ہے اور یہ تب تک ایسا کرے گا جب تک اس کو اپنا سر نہیں مل جاتا، اور اتنے میں وہ گھوڑ سوار وہاں سے نکلتا ہے اور اپنے شکار کے پیچھے جاتا ہے۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے اس کو کوئی اپنے سر کا لالچ دے کر کسی اور کا سر کاٹنے کا حکم دیتا تھا۔ پھر وہ دوبارہ سے گاؤں پر حملہ کرتا ہے اور کرین اور ایک اور بندہ اس کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن وہ مونسٹر ایک بندے کو مارتا ہے اور کرین کو زخمی کر کے وہاں سے چلا جاتا ہے۔ پھر صبح کرین معلوم کر رہا تھا کہ مسٹر گیرٹ کے ساتھ ان پانچوں کا رشتہ کیسے ہے، اور یہ معلوم کرنے کے لیے ہارڈن بروک کے پاس جاتا ہے۔ وہاں وہ بتاتا ہے کہ مسٹر گیرٹ اور وینشپ نے شادی کی تھی اور وینشپ ماں بننے والی تھی، اور اس لیے مسٹر گیرٹ نے اپنا سارا جائیداد وینشپ کے نام کیا اور اپنے بیٹے کے نام کیا۔ لیکن اگر پرانے وصیت کو دیکھا جائے تو اس میں اس کا سارا جائیداد اس کے قریبی رشتہ دار کو دیا جائے گا جو بینٹس وینٹرسل تھے، کیٹرینا کے فادر۔ تو اس وقت گھوڑ سوار نے مسٹر گیرٹ کو مار دیا تھا کیونکہ اس کو کسی نے حکم دیا تھا کہ مسٹر گیرٹ کو مار دو، اور بینٹس وینٹرسل نے وینشپ کو مار دیا تاکہ سارا جائیداد مجھے ملے، اور الزام گھوڑ سوار پہ آیا، اور اس طرح وینٹرسل جائیداد کا مالک بن گیا۔ پھر جب وہ گھر واپس لوٹتا ہے کچھ ثبوت لے کر، تو وہاں کیٹرینا بھی تھی اور وہ کچھ ان فائلز میں دیکھ رہی تھی۔ پھر جب واپس جاتی ہے تو ان ثبوتوں کو دیکھتی ہے جس میں اس کے فادر کے سارے کالے کرتوت تھے۔ جب یہ رات کو باہر آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ کیٹرینا کی ستیلی ماں جنگل میں کہیں جا رہی تھی۔ جب یہ اس کا پیچھا کرتا ہے تو وہ جا کر کسی کے ساتھ رومانس کر رہی تھی اور اپنا ہاتھ کاٹ لیتی ہے۔ پھر جب وہ گھر آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ کیٹرینا نے سارے ثبوت چرائے تھے اور یہ اس کے پیچھے جاتا ہے، لیکن وہ سارے ثبوت وہ جلا دیتی ہے اور کرین سے کہتی ہے کہ تم میرے فادر کو چھوڑ دو یا پھر مجھے بھول جاؤ۔ تو کرین کہتا ہے کہ میرے پاس اس کے خلاف بہت سارے ثبوت ہیں، میں کسی اور کو نہیں پکڑ سکتا اور نہ ہی تجھے بلا سکتا ہوں، اور اس بات پر وہ ناراض ہو کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر کرین صبح کیٹرینا کے پاس جاتا ہے تو وہ وہاں نہیں تھی۔ پھر اس کی ماں کرین کو وہ زخم بار بار دکھاتی ہے اور اس عورت نے رات کو کرین کو وہاں پر دیکھا تھا۔ پھر بینٹس وینٹرسل سب کو چرچ بلاتے ہیں کہ آج رات پھر سے گھوڑ سوار آئے گا، اور اب باری تھی بینٹس وینٹرسل کی۔ وہ چرچ جا رہا تھا، تب اس پر گھوڑ سوار حملہ کرتا ہے اور اس کی بیوی کو مار دیتا ہے، اور بینٹس جب چرچ پہنچتا ہے تو کیٹرینا سے کہتا ہے کہ تمہاری ماں مر چکی ہے۔ پھر وہ گھوڑ سوار آ کر بینٹس کو بھی مارتا ہے۔ کرین کو کچھ شک ہوتا ہے اور جا کر ان لاشوں کو دوبارہ دیکھتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کے ہاتھ پر نشان الگ تھا، اور یہ سمجھ جاتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے اور کیٹرینا کے پاس جانے لگتا ہے۔ وہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی ماں زندہ ہے اور اس کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے، اور اس گھوڑ سوار کا سر بھی اس عورت کے پاس تھا، اور وہ کچھ منتر پڑھتی ہے اور گھوڑ سوار کو جگاتی ہے اور کیٹرینا کو مارنے کا حکم دیتی ہے، اور وہ بس آ ہی رہا تھا۔ پھر یہ عورت کیٹرینا کو سب کچھ بتاتی ہے کہ وہ میں تھی جو گھوڑ سوار پر راج کرتی تھی، میں نے اس کا سر چرایا تھا، اور میں مسٹر گیرٹ کے ساتھ شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن اس کے ساتھ وینشپ نے شادی کی اور اس لیے میں نے مسٹر گیرٹ کو مار دیا۔ میں اس کو پہلے بھی مار سکتی تھی، لیکن جب اس نے وینشپ سے شادی کی تو اس کو میں نے مار دیا، اور پھر وینشپ کو بھی میں نے مار دیا تاکہ بینٹس سے شادی کر لوں، لیکن بینٹس نے بھی اپنا سارا مال تمہارے نام کیا، اور بس اب سارا مال میرا ہو جائے گا جب تم مرو گی،
और तब वहाँ क्रेन पहुँचता है और उसको अपने साथ लेकर भाग रहा था। तब उस पर घुड़सवार हमला करता है। वो सब भाग रहे थे, तब वो औरत भी रास्ते में उनसे मिलती है और वो सर भी उसके पास था। जैसे ही वो घुड़सवार कैटरीना को मारने वाला था, तब मेस्बेथ वो सर क्रेन को देता है और क्रेन वो सर घुड़सवार को देता है और वो अपना सर बॉडी के साथ अटैच करता है और वो सही सर था और वो दोबारा से इंसान बन जाता है और उस औरत को लेकर वहाँ से चला जाता है। और इस तरह से इस मूवी की एंडिंग होती है। तो गाइस, वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी है तो यार वीडियो को लाइक कर दो और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।